बस से बचाना चाहते हैं। हत्ता कि मैं आपको इसमें एक अमल बताता हूँ, कहें तो बता दूं? जी जी सर प्लीज। आप अगर कहते हैं कि मुझे नजर बद लगी है, मेरे बच्चे को, मेरे घर को लगी, शीशे के सामने आप खड़े हो जाएं और सिर्फ 11 बार पढ़ें बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, अपने आप को देखते हुए। उस वक्त वो आप नहीं, आपका हमजाद है। शीशे में आपका अक्स होता है ना, जी जी बिल्कुल बिल्कुल होता है। जी बिल्कुल। आप उसको देखते ही पढ़ें 11 बार बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह और शीशे में ही फूंक मार दें अपने आप को। रिजल्ट देखें। ला हौला वला कुव्वता नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ पे नहीं है। वैसे नजर बद के लिए आम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अल-अलील अज़ीम वो इलादा वजीफा है। जी जी बिल्कुल। यहाँ है बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। आप शीशे में देखें, सिर्फ 11 बार पढ़ें। अच्छा, आपकी गाड़ी, आपकी बीवी, बच्चा, कोई महबूब चीज आपकी कोई भी है, आप चाहते हैं कि उसको नजर बद न खाए, हसद न खाए, कीना न खाए, बुग़्ज़ न खाए, नफरत की नजर, कीने की नजर, हसद की नजर न खाए, आप बेसाख्ता देखते ही कहें बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, जुबान रिजल्ट मिलेंगे, हिफाजत। उसका माना क्या है कि मौला मैं बेबस हूं, मैं इसकी नजर बद से नहीं बच सकता या किसी की नजर बद से नहीं बच सकता। अल्लाह मैं आप अपने आप को तेरी छतरी में देता हूँ, तेरी हिफाजत में देता हूँ। अल्लाह फिर करके दिखा देते हैं। अल्लाहु अकबर। तो ये आपने तो बताया कि जैसे शायद कोई बाय प्रोफेशन भी ये लोग कर रहे हो, क्योंकि हमने कई जगहों पे देखा कि लोगों ने किस्से लिखे हुए हैं कि कुछ ऐसे इलाके थे जहाँ पे लोग इसी तरह से, और उनको वो पेड थे वो नजर बद के लिए, वो उनको कहा जाता था वो 4-5-6 दिन खाना नहीं खाते थे, पानी नहीं पीते थे, और उसके बाद जाके बैठ जाते थे टिकटिकी लगा के कि ये इस तरह से मैं नजर लगानी है, उससे से नजर लगती भी थी। और कहा जाता है कब्रिस्तान जो है वो भरे हुए हैं नजर बद के उसमें, उस चक्कर में बेचारे लोग जो फौत हुए हैं, वो सारा कुछ। तो ये इतनी स्ट्रॉन्ग, इतनी जबरदस्त चीज है, जबरदस्त तो नहीं कहना चाहिए इसको लेकिन जिस तरह आप बता रहे हैं कि आज के दौर में तो ये हर बंदा जो है इस पोजीशन में है, इस सिचुएशन में है कि वो यार उसके पास ये क्यों आ गया, ये कैसे हो गया, ये क्या हो गया, सारा कुछ हसद है और नजर है, उसी की नजर सारे सब लोग हुए हुए हैं, ये माशरा पूरा। महमूद गजनवी के साथ ये वाकया हुआ। महमूद गजनवी के लिए बाकायदा नजर बद लगाने वाले हायर किए गए वो बाकायदा। जी जी। अच्छा, ये बाय बर्थ होती है चीज, ये इंसान के पास में ये प्रैक्टिस नहीं की जा सकती उसमें, वो एक, लेकिन वो पैदाइशी को फिर हासे दीन इस्तेमाल कर। अच्छा, महमूद गजनवी के साथ ऐसा हुआ। महमूद गजनवी सख्त बीमार हुआ। जो दरवेश महमूद गजनवी रहमतुल्लाह अलैह के साथ रहते थे, अल्लाह के वली थे। 1974 में जल्जला आया काबुल में, जी जी। उसकी कब्र फट गई है, मैयत वैसे पड़ी हुई थी 1000 साल के बाद। महमूद गजनवी। अच्छा, महमूद गजनवी को उन्होंने बताया कि आप पे सख्त नजर है, सख्त नजर है, और तखय्युल की नजर भी है, आंखों की नजर भी है, हसद की नजर भी है, बुग़्ज़ की नजर भी। उन्होंने क्या किया, महमूद गजनवी की बिल्कुल शबीह का आदमी तलाश किया, उसको शाही लिबास पहनाया। जिन इलाकों में नजर बद लगाने वाले तवज्जुहात लेके बैठे हुए थे महमूद गजनवी की, उनके इर्द गिर्द महमूद गजनवी को फिराया। वो दूसरा महमूद गजनवी। जी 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 जी। असली ना जी, लुक अलाइक जो है, असली तो बेचारा बिस्तर पे पड़ा हुआ है। उन्होंने देखा, उन्होंने कहा ओह, हमने तो कहा था महमूद गजनवी को हमने बर्बाद कर दिया, ये तो ये फिर रहा है। बस यही उनकी कैफे टूट गई, उनकी नजर टूट गई। एक रिवायत ये है, एक रिवायत ये है महमूद गजनवी का वही हम शबीह बनाया गया, उसे फिराया गया और उसे कहा गया तू आयतल कुर्सी की आखिरी आयत पढ़, वला यऊतु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलीयुल अज़ीम। तू ये मुसलसल पढ़, क्योंकि अल्लाह के जो दो नाम हैं, या अलीयो या अजीम, इसमें बड़ी ताकत है। दोनों में आइन है और आइन में बड़ी ताकत है। नाम उमर में आइन है, नाम उस्मान में आइन है, नाम अली में आइन है, रिज़वानुल्लाह तआला अलैहि। और उस वक्त महमूद गजनवी ठीक हो गए। अच्छा, ये तो हो गया। एक और हम लोग बहुत ज्यादा आजकल इस चीज में फंसे हुए हैं, वो है चुगली। उससे भी हम बाज नहीं आते। असल में ना, उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का एक कौल सुनो, अपना हिसाब करो उससे पहले कि क़यामत के दिन तुम्हारा हिसाब किया जाए। अपना एहतसाब करो। जो बंदा बोलने के बाद भी तोल ले तो वो भी खैर की तरफ चला जाएगा कि मैंने फला वक्त में, फला लम्हे में ये लफ्ज कहा था, ये मुनासिब नहीं था, मुबालगा था, चुगली थी, झूठ था। इंशाअल्लाह वो करेगा। आप ऐसा करें, आज के बाद मैं वादा करता हूं, मैं चूंकि हर पल इस्लाह का मोहताज हूं, अपने बोलने के बाद मैं तोलूंगा। इससे पहले कि
بولنے سے پہلے تولوں، میں بولنے کے بعد تول لوں گا، چلو پھر بھی زندگی میں خیر آ جائے گی کہ میں نے فلاں وقت یہ عمل جو کیا تھا اس سے اگلے کو تکلیف پہنچے گی، میں تکلیف نہیں دوں گا، اللہ میری نسلوں کا رزق باقی رکھے گا، اللہ میری نسلوں کو تکلیفیں عطا کر دے گا، اللہ میری نسلوں کو راحت دے گا، اس نیت سے کروں گا تو اللہ نسلوں کو راحت دیتا ہے۔ پھر جتنے کرونے 9/11 اور جتنی مہنگائیاں آ جائیں پھر یہ حکمرانوں کو گالیاں نہیں دے گا، کیونکہ حکمرانوں کے بادشاہوں کے بس میں مہنگائی ہے ہی نہیں، یہ عرشی فیصلے ہے، فرشی فیصلے نہیں ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ کہ جو بات یہاں سے شروع ہوئی تھی کہ نفسا نفسی کا عالم ہے، تو یہ وہی ساری چیزیں ہیں کہ ہم نے اپنا اندر جھانکنا چھوڑ دیا ہے اور ہم نے دوسروں کو دیکھنا شروع کر دیا ہے، جس کی وجہ سے یہ ساری آپا مچی ہوئی ہے۔ اصل میں ان چیزوں سے ہٹے ہیں، یہ خیر کے چھوٹے چھوٹے موتی جو میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، میری زندگی اسی کو پھیلانے میں لگی ہوئی ہے، بس صرف ایک خطرہ ہے کہ نیت ٹھیک ہے یا نہیں ہے، وہ موت کے وقت پتہ چلے گا، کیونکہ 4 بندوں میں شہرت کے بعد بندہ اپنے آپ کو مخلص نہیں کہہ سکتا۔ موت کے وقت پتہ چلے گا کہ 1 نمبر تھا یا 2 نمبر تھا، دکاندار تھا یا ایماندار تھا، ورنہ یہ موتی ہیں چھوٹے چھوٹے۔ دیکھیں، ایک چھوٹی سی چٹکی نمک کی کم ہونا سالن اپنے ذائقے کو بدل لیتا ہے۔ ذمہ دار کہتے ہیں 1 کھاد کی بوری کم ہوئی ہے، میری فصل کی ایوریج کم ہوئی ہے، ٹھیک ہے، 1 پاؤنڈ ہوا ٹائر میں کم ہو تو ٹائر بولتا ہے کہ یہ ویل اوپر ہے یہ نیچے ہے۔ اسی طرح زندگی میں اس چھوٹی چیزیں ہم اپنی کمیاں چھوڑتے ہیں جس سے ہماری زندگی میں ایک بھوک لگتی ہے، پیٹ کی بھوک کو پہچانتے ہیں، روح کی بھوک کو نہیں پہچانتے۔ پیٹ کی بھوک کو میں اپنی بات کو دوہرا رہا ہوں، پہچانتے، روح کی بھوک کو نہیں پہچانتے۔ روح بھوکی ہے، روح کو پیٹ کے، اب میں ایک لفظ کہوں، جسم مٹی سے بنا ہے، یہ ذرا لفظ غور سے سنیے گا، جسم مٹی سے بنا ہے تو اس کی غذا بھی مٹی سے پیدا ہونے والی چیزیں ہیں، روح امر ربی ہے، عرش سے نظام آیا تو اس کی غذا بھی عرشی نظام ہوگا، یہ وظیفے، یہ تسبیحاں، یہ مخلوق کی خدمت۔ اچھا، ایک آپ سے سوال بہت زیادہ پوچھا جاتا ہو کہ آج کے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی جو ساری پیداوار ہیں، بچے جو سارے ہیں، وہ جب بات ہوتی ہے وظائف کے حوالے سے تو وہ اس کیلکولیشن میں آتے ہیں کہ اگر آپ یہ چیز پڑھ رہے ہیں تو یہ 21 بار پڑھنی ہے، یہ چیز 41 بار پڑھنی ہے، یہ 11 دن کے لیے ہے، یہ 40 دن کے لیے ہے۔ یہ کیلکولیشن کہاں سے آئی کہ یہ جو اللہ تعالیٰ کا نام ہے، یہ اتنی بار پڑھیں گے تو ایسے ہوگا، یہ جو پڑھیں گے یہ اتنی بار نہیں پڑھیں گے، یہ اتنی بار پڑھیں گے؟ یہ جو ایک تھوڑا سا ہم ٹریک سے ہٹ کے بات کریں، لیکن یہ کویسچن بہت زیادہ آج کل آپ سے بھی پوچھا جاتا ہوگا، جو ذرا ماڈرن بچہ ہے نا وہ ذرا زیادہ سائنسدان بنتا ہے، تو وہ تھوڑی سی اگر اس پہ کچھ تشریح ہو جائے کہ تاکہ ان کو بھی غزالی کرم اللہ وجہ نے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے حبیب کی بارگاہ میں بھیجا اور وہ تشریف لے گئی، تھک جاتی ہوں پانی بھرنے سے، چکی، گھر کا کام، حضور نے فرمایا فاطمہ میں تمہیں ایک چیز نہ دوں، 33 بار سبحان اللہ پڑھ، 33 بار الحمدللہ پڑھ، پر 34 بار اللہ اکبر پڑھ، یہ تعداد کہاں سے آئی ہے؟ اور اس تعداد کو وظیفہ بھی بتایا تو اصل میں تعداد کے تھا، عدد کی دنیا میں تھا، اس کا فائدہ بھی بتاتا ہوں، موجودہ اسٹریس اور ڈپریشن کی دنیا کا یہ وظیفہ بس سے بچانا چاہتے ہیں، حتیٰ کہ میں آپ کو اس میں ایک عمل بتاتا ہوں، کہیں تو بتا دوں؟ جی سر پلیز۔ آپ اگر کہتے ہیں کہ مجھے نظر بد لگی ہے، میرے بچے کو، میرے گھر کو لگی، شیشے کے سامنے آپ کھڑے ہو جائیں اور صرف 11 بار پڑھیں بسم اللہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، اپنے آپ کو دیکھتے ہوئے، اس وقت وہ آپ نہیں، آپ کا ہمزاد ہے، شیشے میں آپ کا عکس ہوتا ہے نا، جی بالکل ہوتا ہے، جی بالکل، آپ اس کو دیکھتے ہی پڑھیں 11 بار بسم اللہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ اور شیشے میں ہی پھونک مار دیں اپنے آپ کو، رزلٹ دیکھیں۔ لا حول ولا قوت نہیں ہے، یہاں نہیں ہے، یہاں پہ نہیں ہے، ویسے